وقال الشیطان، اور شیطان کہے گا، لما قضی الامر، جب فیصلہ کر دیا جائے گا معاملے کا، ان اللہ وعدکم، بے شک اللہ نے تم سے وعدہ کیا تھا، وعد الحق، سچا وعدہ، ووعدتکم، اور میں نے تم سے وعدہ کیا تھا، فأخلفتکم، بس میں نے اس کی خلاف ورزی کی، وما کان لی علیکم، اور نہیں تھا میرا تم پر، من سلطان، کوئی غلبہ، الا ان دعوتکم، مگر یہ کہ میں نے تم کو دعوت دی، فاستجبتم لی، تو تم نے میری بات قبول کر لی، فلا تلومونی، بس تم مجھے ملامت نہ کرو، ولوموا انفسکم، اور ملامت کرو اپنے نفسوں کو، ما انا بمصرخکم، نہیں ہوں میں تمہاری فریاد رسی کرنے والا، وما انتم بمصرخی، اور نہ تم میری فریاد رسی کرنے والے ہو، انی کفرت، بے شک میں نے انکار کیا، بما، اس چیز کا، اشرکتمونی، کہ تم نے مجھے شریک ٹھہرایا، من قبل، اس سے پہلے، ان الظالمین لہم، بے شک ظالموں کے لیے، عذاب علیم، دردناک عذاب ہے، وَأُدْخِلَ الَّذِينَ آمَنُوا، اور داخل کیے جائیں گے وہ لوگ جو ایمان لائے، وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، اور نیک اعمال کیے، جنات، ایسی بہشتوں میں، تجری، کہ بہتی ہیں، من تحتها الانہار، اس کے نیچے نہریں، خالدین فیہا، ہمیشہ اس میں رہیں گے، بِإِذْنِ رَبِّهِمْ، اپنے رب کے حکم سے، تحیتہم، ان کی ملاقات ہوگی، فیہا، ان بہشتوں میں، سلام، سلام سے۔ گزشتہ آیات میں اس بات کا تذکرہ تھا کہ جو لوگ بغیر سوچے سمجھے دوسرے لوگوں کے پیچھے لگ جاتے ہیں تو قیامت والے دن ان کو بڑی حسرت، بڑی ندامت اور بہت زیادہ شرمندگی ہوگی۔ آج بھی ہم ہر طرف دیکھتے ہیں کہ دنیا کے اندر ہر بندہ ہر بندے نے کسی نہ کسی کو اپنا مطبوع بنایا ہوا ہے، کوئی کسی سیاسی لیڈر کا ہے، کوئی مذہبی لیڈر کا ہے، اور کوئی پیر کا ہے، کوئی مولوی کا ہے، ہر بندے نے اپنا اپنا ایک مطبوع بنا رکھا ہے، حالانکہ وہ مطبوع کیا ہوتے ہیں، ان کا مفاد اپنا نکلا اور اس کو سائڈ میں ڈال دیا۔ تو اس بات کو اللہ نے وضاحت کے ساتھ قرآن کریم کے اندر بیان کیا ہے کہ بغیر سوچے سمجھے اور اندھا دھند کسی کے پیچھے چل پڑنا، یہ انسان کو کبھی بھی فائدہ نہیں دے گا، البتہ یہ تمہیں نقصان دے گا۔ تو یہی حال ہوگا، فقال الضعفاء للذین استكبروا انا كنا لكم تبعا،
कमज़ोर लोग मुतकब्बिरीन और अपने बड़ों से कहेंगे कि हम तो तुम्हारे ताबे थे, अब बताओ ना, फाल अंतुम मुगनूना अन्ना मिन अज़ाबिल्लाहि मिन शै, आप इस अल्लाह के अजाब से भी कुछ हल्का करा सकते हो हमारे लिए? तो वो क्या कहेंगे, लौ हदान अल्लाहु लहदैना, हम खुद सीधे रास्ते पर नहीं थे, तुम्हें किस तरह लगा? सवाउन अलैना अजज़अना अम सबरना मा लना मिन महीस, अब बराबर है हम पर कि हम रोए पीटे या फिर हम सब्र करें, हमारे लिए खलासी की कोई सूरत नहीं है। आज की इस आयत करीमा के अंदर अल्लाह जल्ल शान ने शैतान का हाल बयान किया है कि जो सबका असली अब्दी और हमेशा से दुश्मन रहा है और दुश्मन है। वक़ाल शैतान लम्मा क़ुज़िया अल-अम्र, शैतान कहेगा जब मामले का फैसला कर दिया जाएगा। ये वाक़े जो पेश आएगा ना, ये क़यामत बर्पा होने के बाद पेश आएगा, लेकिन अल्लाह ने इसको काला माजी के लफ्ज़ के साथ जिक्र फरमाया, काल शैतान, हालांकि काला का माना उसने कहा, माजी में कहा, लेकिन यहाँ पे जो मुस्तकबिल के अंदर पेश आने वाली बात है, वाक़या है, उस वाक़े को अल्लाह ने माजी के लफ्ज़ के साथ जिक्र फरमाया। तो कुरान करीम का ये उसलूब बयान है कि जब किसी चीज़, कोई चीज़ ऐसी होती है जो कतई तौर पर पेश आने वाली होती है, तो उसको कुरान करीम माजी के लफ्ज़ के साथ जिक्र करता है। और इसका माना और मतलब ये होता है कि ये जो वाक़या बयान किया जा रहा है और ये जो बात आगे बयान की जा रही है, ये ज़रूर होकर रहेगी, इसके अंदर किसी किस्म का कोई शक, कोई शुबा, कोई तरद्दुद नहीं है, बल्कि ये ज़रूर वाक़या होकर रहेगी। तो यहाँ पे भी अल्लाह ने माजी के लफ्ज़ के साथ जिक्र फरमाया, वक़ाल शैतान, शैतान कहेगा लम्मा क़ुज़िया अल-अम्र, जब मामले का फैसला कर दिया जाएगा। लम्मा क़ुज़िया अल-अम्र, क़यामत बर्पा होने के बाद, हिसाब किताब के बाद जज़ाए अमल वाक़या होगा। उसके बाद फिर जन्नती लोग जन्नत के अंदर चले जाएंगे और जहन्नमी लोग जहन्नम के अंदर चले जाएंगे। जिन लोगों ने शैतान की पैरवी की होगी, तो उस दिन ये लोग यानी ताबिईन अपने मतबू शैतान को पकड़ेंगे गले से और उसको मलामत करेंगे कि तेरे बहकाने की वजह से आज हम इस मकाम पर पहुंचे, लिहाजा आज ये जो हमें अजाब मिल रहा है, इसकी कोई तखफीफ की तदबीर बता, या यहाँ से हमें निकलने की कोई तदबीर बता। तो शैतान आगे से फिर ये जवाब देगा जो इस आयत करीमा के अंदर आ रहा है, आगे आ रहा है। और बाद रात लम्बा क़ुज़िया अल-अम्र से वो फैसला मुराद लेते हैं अल्लाह ताला का, जिसके ज़रिए जन्नतियों और जहन्नमियों के दरमियान बिल्कुल आखिरी फैसला कर दिया जाएगा, और इसके नतीजे के अंदर बाज़ लोग जन्नत के अंदर चले जाएंगे और बाज़ लोग जहन्नम के अंदर चले जाएंगे। और फिर बाज़ लोग ऐसे भी होंगे जिनका अकीदा और ईमान सही और पुख्ता था, लेकिन आमाल के अंदर कोताही थी, उन आमाल की वजह से वो लोग भी जहन्नम के अंदर चले जाएंगे। फिर ये जो जहन्नम के अंदर ईमान वाले जाएंगे, इनके सिफारिशीन का जिक्र आता है रिवायात के अंदर, जिस तरह अंबिया की सिफारिश होगी, शुहदा की होगी, सुलहा नेक लोगों की होगी। तो फिर कुछ लोग ऐसे होंगे जो जहन्नम से इनकी सिफारिश के जरिए वो बचा लिए जाएंगे, और कुछ लोग ऐसे होंगे जो जहन्नम के अंदर रहेंगे और वो जहन्नम की सजा अपनी पूरी करेंगे। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया ना कि मुझे उस आखिरी फर्द का हाल भी बता दिया गया जो सबसे आखिर में जहन्नम से निकाला जाएगा, फिर आहिस्ता आहिस्ता वो निकलेगा और बतदरीज वो जन्नत के दरवाजे तक, जन्नत के दरवाजे में वो दाखिल हो सकेगा। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, इसके बाद जितने लोग रहेंगे वो सारे के सारे दोज़ख के अंदर जितने भी बाकी रह जाएंगे, ये वो लोग होंगे जिनको कुरान करीम ने रोक रखा होगा, जिनको कुरान ने रोक रखा होगा। और ये लोग ऐसे होंगे जिनका अकीदा बिल्कुल खराब होगा, बद अकीदा लोग होंगे, कतई तौर पर बद अकीदा किस्म के लोग होंगे। फरमाया कि ये लोग हमेशा जहन्नम के अंदर फिर रहेंगे, हमेशा, इनके निकलने की फिर वहां पे कोई सूरत नहीं होगी, ये हमेशा रहेंगे। अब ये जब वक्त आएगा तो उस वक्त ये ताबिईन अपने मतबू से कहेंगे कि दुनिया के अंदर हमने तेरे कहने की वजह से ये रास्ता इख्तियार किया और आज हम इस मकाम तक पहुंचे, ए शैतान अब हमें तदबीर बता, या तो इस अजाब के अंदर तकलीफ हो जाए या फिर ये अजाब हमसे दूर कर दिया जाए, कोई ऐसी तदबीर बता। फिर शैतान उनके सामने ये तकरीर करेगा, ये जो आगे आ रहा है, इनके इस सवाल के जवाब में फिर शैतान ये तकरीर करेगा।
تو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے استاد ہیں، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ کے شاگرد ہیں، اور مشہور تابعی ہیں، 500 صحابہ کرام کی انہوں نے زیارت کی، اور بڑے علم والے، ورع اور تقوی والے تھے، بڑی للہیت اور اخلاص پرہیزگاری بہت زیادہ ان کے اندر تھی۔ تو ان کے علم و ورع کو دیکھ کر بادشاہ وقت نے ان کو عہدہ قضا دینا چاہا کہ آپ اس عہدے کو قبول کر لیں، قضا کے عہدے کو آپ قبول کر لیں، لیکن وہ اس سے بچنا چاہتے تھے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان کے سامنے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان تھا جس میں آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جس بندے کو قاضی اور جج بنا دیا گیا وہ بغیر چھری کے اس کو ذبح کر دیا گیا۔ تو آج جو ان عہدوں کے لیے لڑا جاتا ہے نا، اور بڑی خوشیاں وہ منائی جاتی ہے، لیکن پتہ تب چلے گا جب قیامت والا دن ہوگا اور اللہ کی بارگاہ ہوگی، اللہ تعالیٰ پوچھیں گے کہ بتاؤ یہ فیصلے تو نے کیسے کیا، پتہ اس وقت چلے گا۔ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو بھی پیشکش ہوئی تھی کہ آپ قاضی بن لیں، امام صاحب نے اس کو قبول نہیں کیا تھا۔ کیوں؟ اس لیے کہ امام صاحب جانتے تھے کہ حکمران وقت جو ہے یہ مجھ سے غلط کام کروائے گا، اس لیے وہ اس کو قبول نہیں کرتے۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ اپنے زمانے میں بادشاہ وقت پہ تنقید کیا کرتے تھے اس کے غلط کاموں پر، ان کو بھی سزا ملی۔ اسی طرح امام احمد ابن حنبل ہے، ان کو بھی سزا ملی۔ تو یہ جتنے ائمہ گزرے ہیں ان کے اوپر اس طرح کے حالات آئے، لیکن انہوں نے پھر بھی اس عہدے کو قبول نہیں کیا۔ اسی وجہ سے آج دیکھیں تو کروڑوں کی تعداد میں ان کے مسلک کے پیچھے چلنے والے لوگ ہیں، کروڑوں کی تعداد میں لوگ ان کے مسلک کے پیچھے چلنے والے۔ تو بہرحال یہ جو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ ہیں تو ان کو بادشاہ نے کہا، لیکن یہ ہیلے بہانے تلاش کرتے تھے کسی طریقے سے میں اس عہدے کو قبول نہ کر سکوں، ہر وقت کوئی نہ کوئی ہیلا وہ تلاش کر دیتے۔ تو ایک دفعہ کہتے ہیں کہ ہاتھی آ گیا، ہاتھی، تو اس کا تماشا دیکھنے کے لیے لوگ اکٹھے ہو گئے، تو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ بھی وہاں پہ چلے گئے تاکہ لوگوں کو یہ معلوم ہو کہ یہ کوئی علم والا بندہ نہیں ہے، کوئی تقوی والا بندہ نہیں ہے، لوگ مجھ سے بدظن ہو جائیں، مجھے یہ عہدہ قبول ہی نہ کرنا۔ کبوتر اڑانے کے لیے لڑکے اکٹھے ہوئے، ان کا تماشا دیکھنے چلے گئے تاکہ لوگ سمجھے کہ یہ لاوالی قسم کا بندہ ہے، اس کو تو علم کی ہوا بھی نہیں لگی، تقویٰ تو اس کے اندر ہے ہی نہیں، عہدہ قضا کا یہ اہل ہی نہیں، لوگ مجھ سے بدظن ہو جائیں اور کسی طریقے سے میری جان اس عہدے سے چھوٹ جائے، اس طرح کے وہ ہیلے کیا کرتے۔ تو یہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ میں نے دو بندوں کو بہت زیادہ محفوظ دیکھا ہے، دو بندوں، ایک جنوں میں سے اور ایک انسانوں میں سے۔ جنوں میں سے جو ہے وہ شیطان ہے جس کو اللہ نے کہا تھا سجدہ کر، اس نے سجدے سے انکار کیا، اور انسانوں میں سے مبغوض ترین شخص وہ فرعون ہے جس نے اپنے آپ کو کہا انا ربکم الاعلی، میں تم سے بڑا رب ہوں، تمہارا سب سے بڑا رب۔ تو یہ شیطان ان کے سامنے یہ تقریر کرے گا، کیا کہے گا؟ وقال الشیطان لما قضی الامر ان اللہ وعدکم وعد الحق، اللہ نے تم سے سچا وعدہ کیا تھا، اللہ نے تمہیں کہا تھا ایمان لاؤ، نیکی اختیار کرو، اس کے نتیجے کے اندر میں تمہیں عزت والے مقام تک پہنچاؤں گا۔ ایمان لاؤ، نیک اعمال کرو، اچھے کام کرو، برے کاموں سے بچو، تو پھر تمہیں عزت کا مقام ملے گا۔ اللہ نے تم سے یہ سچا وعدہ کیا تھا، وَوَعَدْتُكُمْ فَأَخْلَفْتُكُمْ، میں نے بھی تم سے وعدہ کیا تھا لیکن میرا وعدہ تم سے جھوٹا تھا، اور میں نے اس وعدے کی کیا کی؟ خلاف ورزی کی۔ تم سے میں نے وعدہ کیا تھا لیکن وہ وعدہ کیا تھا؟ میں نے آج اس کی خلاف ورزی کر دی۔ وَوَعَدْتُكُمْ فَأَخْلَفْتُكُمْ، میں نے اس کی خلاف ورزی کی۔ دوسرے مقام پہ اللہ جل شانہ فرماتے ہیں کہ شیطان نے کیا کہا تھا؟ وَلَأُضِلَّنَّهُمْ وَلَأُمَنِّيَنَّهُمْ وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَا يُبَتِّكُنَّ آذَانَ الْأَنْعَامِ وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَا يُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللَّهِ، کہ میں ان کو ضرور گمراہ کروں گا، وَلَأُضِلَّنَّهُمْ وَلَأُمَنِّيَنَّهُمْ، میں ان کو آرزوئیں دلاؤں گا، وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَا يُبَتِّكُنَّ آذَانَ الْأَنْعَامِ، اور چوپایوں کے کان کاٹنے کا میں ان کو حکم کروں گا، فَلَا يُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللَّهِ، یہ اللہ کی تخلیق کو تبدیل کر دیں۔ شیطان نے اس طرح کہا، اور آگے اللہ نے فرمایا یعدہم ویمنی،
शैतान इनको वादे भी देता है और शैतान इनको आरज़ुएं भी दिलाता है। वमा याइदुहुमुश्शैतानु इल्ला गुरूरा, शैतान का जितना भी वादा है, जो भी वादा है, वो सारा का सारा क्या है? धोखा है, गुरूर है, धोखा है। और दूसरी जगह पे फरमाया ज़ुय्यिना लहुम सुअ अमालिहिम, शैतान उनके लिए लाह व लाभ के जितने काम हैं ये खुशकुन बना के पेश करता है, लोग उसके पीछे चल पड़ते और आखिरकार वो गुमराह हो जाते, खेल तमाशे के अंदर लगा देता है कि ये बड़ा अच्छा काम, बस लोग उसके पीछे लगते और खुद गुमराह हो जाते। तो शैतान उस दिन कहेगा इन्नल्लाह वअदकुम वअदल हक, अल्लाह ने तुमसे सच्चा वादा किया था, वअदतुकुम, मैंने तुमसे वादा किया था, फअखलफ्तुकुम, मैंने उसकी क्या की? खिलाफवर्जी की। वमा कान ली अलैकुम मिन सुल्तान, मैंने तुम पर कोई जोर और जबरदस्ती तो नहीं था, मैंने तुम्हें कान से पकड़ के कहा था कि ये काम करो, मेरा कोई जबरदस्ती नहीं थी, कोई गलबा मेरा तुम पर नहीं था। मेरा काम क्या था? इल्ला अन दअउतुकुम, मैंने सिर्फ तुम्हें दावत दी कि ये काम करो, सिर्फ दावत दी, और तुमने आओ देखा न ताओ फस्तजबतुम ली, तुमने मेरी बात को कबूल कर लिया, मेरी बात को तुमने कबूल कर लिया। इतना भी ना सोचा कि शैतान मेरा असली दुश्मन है। और अल्लाह ने बार बार कहा इन्ना शैतान लिल इंसाने अदुव्वुम मुबीन, शैतान इंसान का खुला दुश्मन है। तुमने मेरी बात को माना और अल्लाह की बात को छोड़ दिया। जो जात सच्ची थी, जिसका सच्चा वादा था और जिसने अपने अंबिया को भेजा, उन अंबिया की बात पे तुमने यकीन न किया और मेरी बात पे तुमने यकीन कर लिया। वमा कान ली अलैकुम मिन सुल्तान इल्ला अन दअउतुकुम, मैंने सिर्फ तुम्हें दावत दी थी, फस्तजबतुम ली, तुमने अपनी अकल से काम न लिया, मेरे पीछे चल पड़े, फस्तजबतुम ली फला तलूमुनी, आज मुझे मलामत न करो। ये क्यों? इसलिए कि तुम समझते थे कि मैं तुम्हारा असली दुश्मन हूँ, इसके बावजूद तुमने मेरी बात को मान लिया। वलूमू अनफुसकुम, आज अपने आप को मलामत करो, तुम्हारी बेअक्ली का नतीजा है। मा अना बिमुस्रिखिकुम, मैं तुम्हारी फरियाद रसी करने वाला नहीं हूँ। वमा अंतुम बिमुस्रिखी, और ना ही तुम मेरी फरियाद रसी करने वाले। जिस तरह आज तुम मुझे पुकारो, मैं तुम्हारी मदद नहीं कर सकता, और इसी तरह मैं तुम्हें पुकारूं, तुम मेरी मदद नहीं कर सकते। एक ही कश्ती के सारे सवार हैं। इन्नी कफरतु बिमा अशरक्तमूनी मिन क़ब्ल, मैंने इनकार किया उस चीज का कि तुमने मुझे शरीक ठहराया, अल्लाह को छोड़कर मुझे शरीक ठहराया। मिन क़ब्ल, इससे पहले तुमने मुझे शरीक ठहरा लिया, अल्लाह की जात को छोड़ दिया। इन्ना ज़ालिमीना लहुम अज़ाबुन अलीम, बेशक जालिमों के लिए दर्दनाक अजाब है। तो शैतान भी उनको बता देगा कि कुफर और शिरक ये क्या है? जुल्म है। इन्ना ज़ालिमीना लहुम अज़ाबुन अलीम, तुमने शिरक किया, मुझे अल्लाह का शरीक ठहराया, तो तुम जालिम हो। इन्ना ज़ालिमीना लहुम अज़ाबुन अलीम, जालिमों के लिए दर्दनाक अजाब। वअदखिलल लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात, फिर जहाँ पे तरहीब होती है, डराया जाता है, वहाँ पे तरगीब भी होती है। तो अल्लाह फरमाते हैं दाखिल की जाएंगे वो लोग जो ईमान लाए, वअमिलुस सालिहात, नेक अमाल की। ईमान के बाद नेक अमाल क्या है? नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, ये और बाकी जितने हैं वो सारे के सारे अमाल इनके ताबे हैं, इन अरकान के। जन्नात, ऐसे बागात में, तजरी मिन तहतिहा अल-अनहार, जिसके नीचे नहरें बहती होंगी। खालिदीन फीहा, हमेशा उसके अंदर रहेंगे, बिइज़्नि रब्बिहिम, अपने रब के हुक्म से। तो ऐसे बागात होंगी जो हर वक्त सरसब्ज़ व शादाब रहेंगे, जो खत्म नहीं होंगे। और फिर दुनिया के अंदर ऐसे होता है कि नहरें खुश्क हो जाती हैं, लेकिन अल्लाह के यहाँ जो जन्नत की नहरें होंगी वो हमेशा के लिए होंगी। और दुनिया का फल मौसम के अंदर मिलता है, बगैर मौसम के इंसान को फल नहीं मिलता, ना वो लगता है, मिल जाए तो लगता नहीं है, पहले का स्टोर होता है। तो वहां पे ऐसे नहीं होगा, एक फल को तोड़ेगा उसी जगह पे वही फल दोबारा लग जाएगा। और फिर दुनिया की नेमतें तो इनके छिन जाने का खौफ और खतरा है। अगर खौफ और खतरा ये न भी हो तो फिर मौत तो हर वक्त इंसान के ऊपर सवार है। इंसान समझता है कि जो ही मौत आएगी ये सारे मजे खत्म हो जाएंगे, तो ये खौफ तो रहता है। लेकिन जन्नत की नेमतें ऐसी होंगी, खालिदीन फीहा, हमेशा के लिए होगी, वहां पे ना मौत होगी और ना ही ये नेमतें खत्म होंगी। बिइज़्नि रब्बिहिम, अपने रब के हुक्म से। तहिय्यतुहुम फीहा सलाम, जन्नतियों की उसमें मुलाकात होगी जन्नतों में, किसके साथ?
سلام کے ساتھ. تحیتہم فیہا سلام. فرشتے آئیں گے تو وہ بھی اس کو مبارکباد دیں گے، سلام کریں گے. اور اللہ کی طرف سے بھی سلام آئے گا، سلام قولا من رب رحیم. سلام، یہ سلام کی ہوگی. تو بزرگوں نے لکھا ہے کہ سلام کا مطلب مبارکباد ہو، مبارکباد. تو اس لیے سلام کرنا کیا ہے؟ مسنون ہے نا. آپ علیہ السلام کو بھی ارشاد افشوا السلام بینکم علی من عرفتہ ومن لم تعرف، کہ سلام کو پھیلاؤ اور اس کو بھی کرو جس کو جانتے ہو، جس کو نہیں جانتے اس کو بھی سلام کرو. کیوں؟ یہ سلامتی کیا ہے؟ دعا. تو جنت کے اندر جنتیوں کو اللہ کی طرف سے بھی یہ دعا ملے گی اور فرشتوں کی طرف سے بھی ملے گی. تحیتہم فیہا سلام. اور جنتی ایک دوسرے سے ملیں گے تب بھی کیا ہوگا؟ وہ ایک دوسرے کو مبارکباد دیں گے کہ تم نے جنت حاصل کر. اللہ جل شانہ ہمیں نیک اعمال کی. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ